मसीह के ज़ीम और जलील में आपके सलामती हूँ। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। गुज़िश्ता हफ्ते में जब हमने इस वीडियो को अपलोड किया तो लोगों के मिले जुले ख़यालात हमारे सामने आए। बहुत सारे लोगों ने इसकी तारीफ़ की, बहुत सारे लोगों ने इसकी मुखालफत की, बहुत सारे लोगों ने इसे पसंद किया और बहुत सारे लोगों ने कहा कि आपकी ये जो वीडियो है ये तरफदारी पे मबनी है। आप उन लोगों की तरफदारी कर रहे हैं जो औरतों को इजाज़त देते हैं कि वो पादरी बन सकें। हाल ही में मेरी मुलाकात एक बिशप साहब से हुई और उनके साथ गुफ्तगू के दौरान पता चला कि उन्होंने जब इस वीडियो को देखा तो उन्हें ये वीडियो बहुत पसंद आई और उन्होंने कहा कि आपने तो कमाल कर दिया। मैं ये समझता था कि आप जब बात करेंगे तो आप औरतों की जो पासबानी खिदमत है, ये जो पासबानी टाइटल इस्तेमाल करना है, उसकी मुखालफत करेंगे, लेकिन आपने तो उन तमाम लोगों की हमायत की है जो अपने आप को पासबान ख़वातीन कहती हैं, जिनके चर्चेज़ में ख़वातीन को पासबान कहकर पुकारा जाता है, जो अपने नाम के साथ पासबान लिखते हैं। आपने उन सब की हमायत की। तो मैं उनकी इस बात को सुनकर थोड़ा सा हैरान हो गया, क्योंकि जिस तरीके से इस वीडियो के बारे में आपके ख़यालात सामने आए, बाद में बहुत सारे लोगों ने शिकायत की कि शायद ये वीडियो जो है उनके ख़िलाफ़ है और यूट्यूब ने इस वीडियो को डाउन कर दिया। अब आप इस वीडियो को अगर तलाश करेंगे तो ये आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, क्योंकि जो कम्युनिटी गाइडलाइंस है उसको लगाकर यूट्यूब ने इसको रिमूव करवा दिया। यहाँ एक सवाल है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, और वो सवाल जो है उसका जवाब आप सबको मिल के देना पड़ेगा। क्या आप समझते हैं कि औरत पासबानी खिदमत नहीं कर सकती, या आप ये समझते हैं कि औरत पासबानी या पासबान या पादरी का टाइटल इस्तेमाल नहीं कर सकती? आप किस चीज़ की मुखालफत कर रहे हैं? बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हाँ जी, औरत पासबानी खिदमत नहीं कर सकती, ओहदा नहीं हासिल कर सकती, लेकिन वो अपने आप को पास्टर लिख सकती हैं। मैंने जब इस बात को सुना तो मैं खुद चौंक गया, क्योंकि मैं तो ये समझता था कि जब आप इस आयत को पढ़ते हैं, औरतें कलीसिया के मजमे में खामोश रहें, क्योंकि उन्हें बोलने का हुक्म नहीं बल्कि ताबे रहें, जैसा तौरात में भी लिखा है। और अगर कुछ सीखना चाहें तो घर में अपने अपने शौहर से पूछें, क्योंकि औरत का कलीसिया के मजमे में बोलना शर्म की बात है। तो मैंने जब इस आयत को आपके सामने पेश किया तो इसमें मैंने आपको वाज़ेह तौर पर बताया, यहाँ औरतें लफ्ज़ हैं जो इशारा करता है उन ख़वातीन की तरफ जो शादीशुदा हैं, और यहाँ पर कंवारी औरतों का या उन औरतों का जो कि लीडरशिप के रोल में है, जिन्हें बात करनी आती है, जिन्हें पता है कब क्या कहना है कब क्या नहीं कहना, उनका जिक्र ही नहीं। लेकिन जब इन सारी बातों को मैं आपके सामने बयान कर रहा था तो हकीकत में मुझे ये एहसास नहीं था कि आप में से ज़्यादातर लोग जो हैं वो दरअसल ख़वातीन के लिए लफ्ज़ पास्टर को इस्तेमाल करना बुरा नहीं समझते, लेकिन किसी खातून की पासबानी खिदमत करने को वो कबूल करना नहीं चाहते, बल्कि वो ये समझते हैं कि औरतें इस टाइटल को इस्तेमाल कर सकती हैं। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान में चंद ख़वातीन ऐसी भी हैं जो अपने लिए बिशप का टाइटल भी इस्तेमाल करती हैं, और दुनिया में तो बहुत सारी ख़वातीन हैं जो ना सिर्फ पासबान हैं, बिशप हैं और अपने चर्च की रहनुमाई करती हैं। लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या हमारा इख्तलाफ जो है वो इस बात को लेकर है कि ख़वातीन पादरी बनकर किसी चर्च की रहनुमाई नहीं कर सकती, या ख़वातीन इस टाइटल को इस्तेमाल नहीं कर सकती? क्योंकि अगर आप ये समझते हैं कि ख़वातीन इस टाइटल को ही इस्तेमाल नहीं कर सकती तो फिर बात और है। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि ख़वातीन पासबानी खिदमत नहीं कर सकती तो ये बात और है। मैंने वाज़ेह तौर पर आपके सामने ये अर्ज़ किया था कि मैं इस बात के हक़ में हूँ कि अगर कोई खातून दुरुस्त तौर पर खिदमत कर रही है तो उसकी खिदमत को हमें कबूल करना चाहिए। हाँ, पासबानी खिदमत क्यों नहीं कर सकती है, या रसूलों में कोई औरत क्यों पासबानी खिदमत को सरअंजाम देने वाली या रसूली खिदमत को सरअंजाम देने वाली नहीं थी, इसके बारे में मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था। और क्यों किसी औरत को काहिन नहीं बनाया गया, ये भी मैं आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूँ, क्योंकि जिस दौर में मूसवी शरीयत नाज़िल की गई उस दौर में ख़वातीन जो थी उनका मुकाम बच्चों से भी नीचे था। और अगर आप खैमा इज्तिमा के गिर्द जमा होकर इबादत करने की तरतीब को देखेंगे, या पहली हैकल की जो इबादत की तरतीब है उसको देखेंगे, तो पहले
جو تھا وہ پاک ترین مقام تھا، پھر پاک مقام تھا، اس کے بعد مرد کھڑے ہوتے تھے، وہ عبادت کرتے تھے، ان کے پیچھے بچے ہوتے تھے، ان کے پیچھے خواتین ہوتی تھیں. تو خواتین کو اس دور میں سامنے کھڑے ہو کر پاسبانی یا کوئی اور خدمت دینا جو تھا وہ ایک طرح سے ناممکن بات تھی، کیونکہ اس دور میں ایسا سوچا بھی نہیں تھا جا سکتا کہ خواتین لیڈ کر سکتی ہیں. اور اگر آپ نے اس آیت کو پڑھا ہو تو یہاں پر ہمیں اشارہ ملتا ہے، یہاں لکھا ہے، توریت میں بھی لکھا ہے، اور یہ اشارہ سیدھا آپ کو لے جائے گا پیدائش 3 باب میں، جہاں پر خدا جو ہے وہ ہوا سے ہم کلام ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، تو درد کے ساتھ بچے جنے گی اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا. اب اس آیت کو جب دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ واضح کر دیا گیا تھا ہوا پر کہ اسے اپنے شوہر کے تابع رہنا ہے. اب یہاں بھی شوہر کی بات ہے، اور جب ہم پہلا کرنتھیوں 14واں باب اور اس کی 34ویں اور 35ویں آیت پڑھتے ہیں تو یہاں بھی میاں بیوی کی بات ہے. اور یہاں پر یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہاں پر جو کہا جا رہا ہے خاموش رہنا، وہ ڈیکورم کو قائم رکھنے کے لیے، تاکہ عبادت میں کسی قسم کا خلل نہ ہو، شور شرابہ نہ ہو. اور ایسا ہی عام طور پر بھی ہوتا ہے کہ جب ہم پروگرامز میں جاتے ہیں جہاں پر ایسی خواتین ہوتی ہیں جن کو خدمت کرنے کا پتہ ہے، جن کو خدمت کا تجربہ ہے، ان کا بات کرنا، ان کا کھڑا ہونا، ان کا خدمت کرنا بالکل فرق ہوتا ہے. لیکن جب کچھ ایسی خواتین آ جاتی ہیں جو کبھی ایسے پروگراموں میں نہیں گئی، سیمینارز میں نہیں گئی، ایسی عبادات میں نہیں گئی جہاں بیٹھ کر بڑی بڑی دیر تک خدا ان کے کلام کو سننا پڑتا ہے، تو بڑی جلدی اکتا جاتی ہیں. لیکن سوال میرا پھر وہی ہے کہ کیا کلیسیا پاکستان جو ہے وہ عورت کے لیے لفظ پاسٹر، پاسبان کے استعمال کرنے سے اختلاف رکھتی ہے، یا کیا آپ یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ عورت اپنے لیے پاسٹر، پاسبان اور کوئی بھی ٹائٹل استعمال کر سکتی ہے لیکن ہاں وہ پاسبانی خدمت نہیں کر سکتی؟ اب آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ میں آپ سے واضح طور پر جاننا چاہتا ہوں. اب یہاں پر اس حقیقت کو سمجھیں کہ ہم نے کبھی بھی خواتین کی خدمت کو رد نہیں کیا. بہت ساری بہنوں نے یہ سمجھا کہ شاید ہم نے ان کے بارے میں بات کی ہے کہ انہیں خدمت کرنے کی اجازت نہیں. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ہم نے جب تصویر آپ کے سامنے شیئر کی تھی، اس تصویر میں محض آپ کے سامنے یہ بیان کیا گیا تھا کہ کسی شخص نے جب ہم سے بات کی تو اس نے کیا کہا. اس نے چند خواتین کا نام لیا اور ان کے بارے میں بتایا کہ ان کو خدمت نہیں کرنی چاہیے کیونکہ یہ اپنے لیے پاسبان کا ٹائٹل یا پاسٹر کا ٹائٹل یا پادری کا ٹائٹل استعمال کرتی ہیں. اور اسی شخص نے کہا تھا کہ میرے خیال میں انہیں خدمت نہیں کرنی چاہیے. بس تو یہ اس کے خیالات کا اظہار تھا، اور میں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہاں، پاسبانی خدمت آج بھی خاتون کے لیے کرنا پاکستان کے معاشرے میں مشکل ہے. لیکن اگر آپ دنیا میں جائیں گے تو ہزاروں خواتین ہیں جو خدا کی خدمت کو سر انجام دیتی ہیں اور بہت اچھے طریقے سے دیتی ہیں. لیکن آپ کس چیز سے اختلاف رکھتے ہیں، ٹائٹل سے یا پاسبانی خدمت سے؟ برائے مہربانی اس کے بارے میں کامنٹس میں ضرور شیئر کریں تاکہ ہم اس کے بارے میں کسی نتیجے پر پہنچ سکیں. شکریہ.